पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खाते में 12 सीटें थे। तब से ये साजिश शुरू हुआ कि किसी न किसी तरीके से आपका वोट्स में कमी की जाए, आपके कैंडिडेट्स पे दबाव डाला गया। बड़े बड़े लोगों ने उनको पैगामात भेजे कि भुट्टो की पार्टी छोड़े, बीबी की पार्टी छोड़े, पीटीआई में शमूलियत करे, आजाद जीते, आपका सियासत रहेगा। जिनका काम था धांधली को रोकना, हुकूमत को रोकने के बजाय हुकूमत के साथ खड़े रहे और अपोजिशन को निशाना बनाए थे। क्या आप इसको इजाजत देंगे? क्या मुतालबा करेंगे कि हर वोट की गिनती हो? आप हमें मजबूर ना करें कि हम एक्सट्रीम पोजीशंस पे आ जाए। इंशाअल्लाह ताला यहां से हम आपकी चोरी हुई सीट वापस लेंगे, ना ले सके तो आपका रुख इस्लामाबाद की तरफ होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माना कि तारीख खुद को दोहराती है, मगर पाकिस्तान में तारीख कुछ ज़्यादा ही खुद को दोहराती है। जी हाँ, फिर वही भीगा भीगा सा नवंबर है, फिर वही रावलपिंडी का फैज़ाबाद है, फिर वही तहरीक लब्बैक का धरना है, फिर वही जुड़वा शहरों के आवाम पर जिंदगी तंग है। मुहज़्ज़ब कौमें तारीख से सबक सीखती हैं, मगर हम पाकिस्तानी सबक देने वाले को सबक सिखाने चल पड़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जज जस्टिस काजी फाइज ईसा नवंबर 2017 में होने वाले तहरीक लब्बैक के धरने से मुताल्लिक मुफस्सल फैसला दे चुके हैं। वो अपने फैसले में ना सिर्फ इंतजामिया की मुजरिमाना गफलत बल्कि रियासती इदारों के गैर आइनी किरदार की भी निशानदही कर चुके हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा बता चुके हैं कि ऐसे मामलात में आईन और कानून की रोशनी में कैसे निपटा जा सकता है, मगर हमारे असली फैसला साजों ने उस अदालती फैसले पर अमल दरामद करने के बजाय फैसला देने वाले को सबक सिखाने का फैसला किया। नतीजा आज आप सबके सामने है। जिन अपनों को 1,000 रुपए फी कस देकर रुखसत किया था, वो आज फिर आए बैठे हैं। नवंबर तो वही है, मगर हुकूमत वो मुस्लिम लीग नून की बिल्कुल नहीं है। इमरान खान की इस हुकूमत को घबराने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस बार सब एक पेज पर हैं। और तो और इस बार मीडिया भी पल पल की खबर ना देकर उसी एक पेज पर जा बैठा है। लिहाजा लगता यही है कि मामला जल्द से जल्द सुलझ जाएगा। दूसरी तरफ मुल्क में एक और तारीख मिनोअन दोहराई गई है। एक बार फिर इलेक्शन और सिलेक्शन का काम तसल्ली बख्श तरीके से अपने अंजाम को पहुंच गया है। एक बार फिर इमरान खान फातेह करार पाए हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी समेत पूरी की पूरी ऑपोजिशन एक बार फिर इमरान खान के सामने चारों शाने चित हो गई है। ऑपोजिशन फिर धांधली का रोना रो रही है। बिलावल ने इलेक्शन चुराने और मरियम ने प्री पोल धांधली का इल्जाम लगा दिया है। सबूत एक बार फिर किसी के पास नहीं है। बातें और इल्जामात भी वही 2018 के इंतखाबात वाले हैं। मरियम फिर धांधली करने वालों को ललकार रही है, मगर मुश्किल में इस बार बिलावल भुट्टो फंस गए हैं। नवाज शरीफ से धांधली कराने वालों से मुतालिक सबूत मांगने वाले बिलावल खुद नामालूम अफराद पर इलेक्शन चुराने का इल्जाम लगा बैठे हैं, मगर हस्बे सियासत इलेक्शन चुराने वाले चोर का नाम लेने से कासिर हैं। नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में इबरतनाक शिकस्त ने नवाज शरीफ समेत ऑपोजिशन के बयानिए का धड़म तख्ता कर दिया है। पीडीएम के प्लेटफॉर्म में इकट्ठी जमातें मिलकर भी तन्हा, जी हां तन्हा, इमरान खान से हार गई हैं। इल्जाम लग रहे हैं कि साफ और शफाफ नजर आने वाले इलेक्शंस मैनेज किए गए हैं। बहस शुरू हो गई है कि गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन की शिकस्त पीडीएम की हार साबित होगी। दावे हो रहे हैं कि तमाम तर बैड गवर्नेंस और महंगाई एक तरफ, मगर इमरान खान इस वक्त भी मुल्क के पॉपुलर तरीन लीडर हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोग को खुशामदीद कहेंगे। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। पैनलिस्ट आपके सामने रख देती हूँ। सबसे पहले मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल लाहौर स्टूडियो से आफ्टर ईयर्स आफ्टर एजेस सैयद यावर बुखारी साहब, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, पीटीआई के मेंबर पंजाब असेंबली हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। हिना परवेज़ भट्ट साहिबा पीएमएलएन से सिटिंग एमपी हैं, हमें ज्वाइन करेंगी, लेकिन हस्बे रिवायत हार के बावजूद भी लेट आ रही हैं, लेकिन आ जाएंगी।
उनसे आपको रूबरू कराएंगे। हैदर ज़मान कुरैशी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, ऑपोजिशन बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। हुकूमत से आज के दिन के लिए माजरत। याबर बुखारी साहब कॉन्ग्रेचुलेशंस, बट प्लीज अलाउ मी टू स्टार्ट द शो विद द ऑपोजिशन। यू आर अ हैप्पी मैन टुडे, राइट? ये देखें ना, ये आपको तरीका सीखना चाहिए हुकूमत से कि जीत के बाद भी एरोगेंस नहीं है। हैदर ज़मान कुरैशी साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मेरा अफसोस कबूल कीजिए, बड़ा अफसोस हुआ। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मैं क्या बात करूं, सुकड़ कर सिंध भी नहीं, अंदरूने सिंध के कुछ हलके हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास हैं। नून लीग की अगर मैं बात करूं तो पूरा पंजाब भी नहीं, सिर्फ लाहौर के कुछ एरियाज उनके पास हैं। सो PMLN और पीपल्स पार्टी एज ऑफ नाउ, आज जब मैं आपसे सवाल कर रही हूं, जब गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाब का नतीजा आया है, तो मैं आप लोगों को आपका स्टेटस याद करा रही हूं, लोगों को दोहरा रही हूं कि इस टाइम पर हमारी ऑपोजिशन कहां खड़ी है। लेकिन वो इमरान खान साहब जिसको आप सब मिलकर, ऑपोजिशन मिल करके पपेट, कठपुतली, सिलेक्टेड, खिलाड़ी, अनाड़ी, पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे, वो आप सबको चारों शाने चित कर रहे हैं। और आज उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो एक नेशनल लीडर हैं। कहां से शुरू करूं? कराची, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा एंड नाउ गिलगित बल्तिस्तान। डू यू वांट टू रिविजिट योर पॉलिसी हैदर ज़मान कुरैशी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीनिश साहिबा बहुत शुक्रिया। आपका जो इंट्रो है, यकीनन आप जिसको हमारे साथ इजहार अफसोस कर रही हैं या हमदर्दी कर रही हैं, आपको यकीनन भी उतना ही शौक लगा होगा। सदमा कहना तो सख्त लफ्ज़ है, क्योंकि आप भी उन बाशऊर एंकर्स में से थे जो उन सर्दी भरी रातों में और उस सख्त मौसम में जो है आप वहाँ पे कवरेज करने गए। देखिए, ये इलेक्शन जो है किसी सूरत में भी जो डाका डाला गया है वोट के ऊपर, ये किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। लेकिन इसको PTI की जीत कहना भी मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा फेवरेबल कमेंट होगा। देखिए, 2010 में जब पहला गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन हुआ तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 14 नशिस्तें जीती थीं 24 में से, और उसको आप वाज़े बरतरी और इलेक्शन जीतना कहते हैं। फिर 2015 में जब इलेक्शन हुआ तो PML नवाज ने 16 सीटें सिंगल हैंडेडली जीती और जो है इलेक्शन में उन्होंने गवर्नमेंट बनाई। आज गो के हमारी सीट्स ज्यादा थी, रात की तारीकी में नतीजे रोके गए। किसने कह दिया सीट ज्यादा थी हैदर भाई? ये मैंने बिलावल साहब को भी सुना, बड़े डेमोक्रेटिक हैं, कह रहे थे 12 सीटें। किसने बोल दिया? 12 सीटों का फिगर किसने दे दिया सर, ये तो बता दें। 12 की बात नहीं, फिगर किसी ने नहीं दिया। हमारे कैंडिडेट्स लड़ रहे थे हर हलके में। हम PML नवाज के तो शायद 6 हलकों में कैंडिडेट्स थे, हमारे 23 के 23 हलकों में कैंडिडेट्स थे, और एक जो अभी बाई इलेक्शन होना है उसमें कैंडिडेट है। और हमें ग्राउंड रियलिटी हमारी नज़र आ रही थी, आप भी देख रहे थे। लेकिन मुझे ये बताइए, ये किस किस्म की वफाकी हुकूमत है जो इतनी बेदरेग धांधली के बाद, वुज़रा को भेजने के बाद, एक जाली ऐलान करने के बाद कि मैं सूबा बनाऊंगा, अगर सूबा बनाना था, इतने ही आप एग्जीक्यूटिवली स्ट्रांग हैं तो जनूबी पंजाब का बना देना। 90 दिन में नहीं बनाया, 900 दिनों में बना देते। वहां तो आपने लॉलीपॉप दिया, वो एक सेक्रेटेरिएट बना दिया। इतराज है कि वुज़रा गए, सो व्हाट? बिलावल भुट्टो जरदारी का मुकाबला इन वुज़रा से है कि इमरान खान से है? अगर आप इन वुज़रा को पिछाड़ नहीं पा रहे तो आप इमरान खान को क्या पिछाड़ेंगे हैदर भाई? नहीं, इमरान खान साहब जो हैं उनके साथ जो उनकी पूरी स्टेट मशीनरी है, जो इलेक्शन कमीशन बुरी तरह कॉम्प्रोमाइज था, पोलिंग रेशियो को कम रखा गया। और मुझे बताएं ना, PTI तो विनिंग जमात नहीं है ना, साथ जो आज़ाद उम्मीदवारान हैं वो सिंगल लार्जेस्ट ग्रुप के तौर पे सामने आए हैं। PTI के उसके बाद नंबर्स हैं सेकंड, उसके बाद पीपल्स पार्टी है। और ये इससे बड़ी क्या इबरतनाक शिकस्त हो सकती है? इतनी धांधली के बावजूद दे डोंट हैव द क्लियर मैंडेट, दे आर नॉट द सिंगल लार्जेस्ट पार्टी। कौन सी धांधली हैदर भाई, कौन सी धांधली? चले मैं आपके सामने वो सवाल रख देती हूँ, कौन से सबूत? सर सबूत किधर है? अब तो फौज भी नहीं थी पोलिंग स्टेशन पे जी, बता दीजिए सर। आ रही हैं, बताता हूँ ना, बता रहा हूँ सुने। जब आप पोलिंग रेशियो, क्योंकि ऑपोजिशन का ये मुतालबा था ना हैदर भाई कि फौज दूर रहे इंतखाबात से,
अब किसी पोलिंग स्टेशन पे कोई फौज नहीं थी। आप जरा सबूत दे दीजिए, बता दीजिए, मैं यावर भाई के पास चली जाती हूँ। नहीं तो जरूरी तो नहीं है कि ये कहीं किसी सहीफा आसमानी में लिखा हुआ है कि धांधली के लिए सिर्फ फौज इस्तेमाल होती है और कोई हथकंडे नहीं हो सकते। मैं आपको बता रहा हूं और आपको मैं ये चैलेंज दे रहा हूं कि जो पोस्टल बैलेट्स हैं, जो गिलगित बल्दिस्तान के सरकारी मुलाजमीन हैं जिन्होंने अप्लाई भी नहीं किया, उनके नाम पे पोस्टल बैलेट्स निकाले गए और वो पोस्टल बैलेट्स जो हैं धांधली के साथ रात की तारीकी में वो राजा जो इलेक्शन कमिश्नर है जो जूतियां उठाता रहा प्राइम मिनिस्टर हाउस में जाकर, रात की तारीकी में डिटेल लेता रहा, वो जो है कहता है जी बर्फबारी हो रही है, हमें नतीजे नहीं मिल रहे और नतीजे रोक दिए गए। और जो हमारी विनिंग सीट्स हैं GB1 है, GB2 है, जो हमारे वहां लोग जीत गए थे उनके रात को नतीजे तोड़े गए। ऐसे तो आप नेशनल लीडर से जीत नहीं पाएंगे, ऐसे तो आप नेशनल लीडर वाले हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से बिल्कुल नहीं जीत पाएंगे। मुझे हिना भट्ट साहिबा के पास जाना है। हिना साहिबा अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया, लेट की ज्वाइन किया पर आपने किया ज्वाइन। आपके लिए भी बहुत बहुत अफसोस, मतलब बातें इतनी बड़ी बड़ी, जलसे भी बहुत बड़े बड़े, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन वोट नहीं मिले आपको। मतलब अगर आपको पता था कि आपको इतनी बुरी शिकस्त होने वाली है, और मैं जलसे भी सुन रही थी, मरियम साहिबा की मैं तकारीर सुन रही थी, वो जिस तरह से कह रही थी कि जी कोई प्री पोल रिगिंग हो गई है, आपके जो कैंडिडेट्स हैं उनको तोड़ लिया गया है, लोटे हो गए हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अगर आपको पता था कि इतना बुरा हाल आपका होने वाला है, आप अपनी इज्जत रखते, कोई PDM का भरम रखते, आप इलेक्शंस का बॉयकॉट कर देते। व्हाई डिड यू वेंट इनटू इलेक्शंस? बीनेश, आप तो वहाँ ख़ुद मौजूद थी और आपको पता है कि सबसे ज़्यादा बड़ी गवाही आप खुद दे सकती हैं कि PMLN के जलसों में कितने लोग होते थे, पीपल्स पार्टी में कितने लोग होते थे और PTI के इलेक्शन ऑफिस कैसे खाली होते थे। तो अगर आप सबूत की बात मानती हैं तो सबसे पहले तो आप देखें कि किस तरह इलेक्शन कमीशन की रूल्स की खिलाफ वर्जी हुई। इनके अली अमीन गंदापुर, मुराद सईद और जो है जुल्फी बुखारी आखिरी दिन तक वहाँ पैसे बांट रहे थे और लोगों से जो वोट मांग रहे थे। इसके बाद इमरान खान साहब ने खुद ऐलान किया सूबे का, जो अगेन वो इलेक्शन कमीशन के रूल्स की खिलाफ वर्जी है। इसको कहते हैं प्री पोल रिगिंग। अभी आप मेरे ऑनरेबल कलीग से पूछ रही हैं, इसके बाद मुझे ये बताएं कि 2-3 और चीज़ें कि ये बात करते हैं इमरान खान साहब नए सूबे की, तो डेवोल्यूशन ऑफ पावर तो PMLN ने की थी। आपको पता है चीफ सेक्रेटरी ऑफ गिलगित बल्तिस्तान को पावर किसने दी थी? हमने दी थी। इन्होंने तो आके दोबारा उसे पावर वापस दी। NFC का ऑब्जर्वर अवार्ड या CCI का ऑब्जर्वर अवार्ड किसने दिया था? हमने दिया था। तो सबसे पहले हम तो यही इसीलिए वहाँ थे कि गिलगित बल्तिस्तान की जो अवाम है वो एक बड़ी एजुकेटेड एम्पावर्ड अवाम है, उनको ये पता होना चाहिए था कि इस तरह के लोगों को वोट नहीं देना। लेकिन वो बेचारे क्या करते, ये सिर्फ धांधली नहीं दिया आपको वोट, हमें पढ़ी लिखी हमें। अब आप मुझे कह रही हैं कि उन्होंने उसको सेलेक्ट किया जिनका नैरेटिव, जिनका मंशूर उनको समझ में आया। इनकी सक्सेस ये है कि PTI वहां अक्सरियत में हुकूमत नहीं बना सके। आपको पता है 2015 में जब हमने हुकूमत बनाई तो हम 16 सीटों से जीते थे। जब पीपल्स पार्टी ने हुकूमत बनाई तो 15 सीटों से जीती थी। इनको तो शर्म आनी चाहिए कि ये सारी स्टेट मशीनरी यूज करके, रियासत की पावर यूज करके, धांधली करके, पैसे दे के इलेक्शन में क्या किया। इसीलिए तो ये फंडा नहीं है ना, इसीलिए तो हम ये फंडा देते हैं जो वफाक में बैठा होता है उसी की हुकूमत होती है गिलगित बल्तिस्तान में, सूबे में। मतलब कि फिर सही बात है ना, फिर तो वोट को इज्जत दो का बयानिया और स्ट्रांग हुआ। इसका मतलब जो उधर बैठा है तो यहाँ वोट ही नहीं दिया। मेरी बात सुनो, पोलिंग आप भी इसके बेनिफिशियरी हैं। 2015 में जीत होती है, इसको एक्सेप्ट करें क्योंकि आप इसके पायनियर हैं। बिल्कुल ये आपसे पहले पीपल्स पार्टी पायनियर थी। हम लोगों की जीत है। अगर आप हफीजुर रहमान के हल्के JB2 में देखें, अगर PDM के बयानियों को लें तो PDM पीपल्स पार्टी और PMLN को 12,000 वोट है, PTI को 5,000 वोट है। हमारा जीत यहाँ है कि ये अक्सरियत नहीं हासिल कर सके, सारी स्टेट मशीनरी को यूज करके भी अक्सरियत हासिल कर सके। मेरी बात सुने, कल की आपको पता है कि आपने स्कर्दू में 2 खरलू के स्टेशन पे कितनी कितनी लंबी लाइनें लगी हुई थी। जहां हमारे लोग विन कर रहे थे वहां इनके पोलिंग स्टेशन बैठे गप्पे पोलिंग ऑफिसर्स मांग रहे थे। इज्जत दो का आपका नारा है, वोट को इज्जत दो। आपने सिर्फ उन्हीं वोटों को देनी है जो नून लीग को पड़ेंगे। जो वोट यावर साहब की पार्टी को PTI को पड़ेंगे उन वोटों को इज्जत नहीं देनी, वोटों को डस्टबिन में डालना है। इन्होंने रिटर्निंग ऑफिसर्स को पैसे, इनके रिटर्निंग ऑफिसर्स रोज हुकूमती एडमिनिस्ट्रेशनों वालों के दफ्तरों में जाके उनसे डायरेक्शंस लेते थे। ये इन लोगों ने, नहीं मेरी बात सुनिए, आप इलेक्टेबल फुटेजेस के तरह ये जो बातें कर रही हैं, सारी फुटेजेस अभी आ रहा शुरू, कल की तो आपने देखी ना फुटेजेस, आपने वो वीडियो देखी जिसमें वो औरत
پیپلز پارٹی کو ووٹ دینے جا رہی تھی, پولیس آفیسر سے کہتا پی ٹی آئی کو دو. آپ نے وہ ویڈیوز دیکھی جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی کو ووٹ میڈیا کو, یہ آپ اس کی سب سے بڑی گواہی, آپ خود گواہی دیں گی اس کی. آپ وہاں تھیں, پی ایم ایل این کے لیے کتنے ووٹرز نکلے ہوئے تھے, کتنے لوگ تھے, کس طرح جلسوں میں تھے, پیپلز پارٹی کے لیے کتنے لوگ جلسوں میں تھے. تو کرائٹیریا نہیں ہے نا کہ آپ جیت جائیں گے. لک ایٹ یور نمبرز. اب تو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ اور مقبول ہو گیا ہے, because let's talk to the happiest man. Let's talk to the happiest man in the panel, and that is یاور بخاری صاحب. یہ تو آپ کی ابھی بھی جیت نہیں مان رہے, پر میری طرف سے آپ مبارکباد ایکسپٹ کیجیے and please tell them to have some sportsman spirit and accept کہ جیت ہوتی ہے, ہار ہوتی ہے. میں وہ حیدر زمان بھائی نے جو بات کی اور ہنا نے جو باتیں کی ہیں, مجھے ہنسی اس بات پہ آتی ہے. مطلب یہ لوگ کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں؟ مطلب پولیٹیشینز ہیں یہ لوگ. وہاں پہ بلاول زرداری صاحب جس طریقے سے شور مچا رہے ہیں, جو باتیں کر رہے ہیں, جو ہنا یہاں پہ بیٹھی شور مچا رہی ہے, مطلب آئی ایم ایبسولوٹلی شاکڈ, خدا کی قسم. ایک سائڈ پہ کہتے ہیں کہ لٹریسی ریٹ بہت ہائی ہے, سب سے ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, ان نے ایسے فیصلہ کیسے کر لیا, یہ کیسے ہوا؟ او بھائیو, آپ لوگ جتنے وہاں پہ بیٹھے تھے اور جتنا میڈیا کوریج اس دفعہ گلگت بلتستان کا تھا, کہ آئی ایم شاکڈ کہ یہ لوگ یہ باتیں بھی کر رہے ہیں. اگر لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کیا ہے اور اگر پی ٹی آئی کو ان لوگوں نے ووٹ دیا ہے, پلیز ایکسیپٹ اٹ. جس طریقے سے آپ لوگ ہمیں پاکستان میں باقی کہہ رہے ہو کہ یہ لوگ نااہل ہیں, یہ ہیں, وہ ہیں, فلاں, ان کو بھی کہنے دو ہمیں. مطلب دیکھ لو کیا ہوتا ہے. یو سی پرابلم کہاں پہ آ رہا ہے کہ دا اکانومی اسٹارٹیڈ امپروونگ, سڈنلی ہر انڈیکیٹر بہتر ہونا شروع ہو گیا ہے. ان کو وہ اپنی پارٹیوں کی وہ موت نظر آ رہی ہے کہ جو کون سے بہتر ہوئے. جی ڈی پی کیا ہے؟ نیگیٹو 0.4 تھا 1.9. نہیں آپ بھی بتا دیں. آپ بات کر لیں. نہیں آپ کہہ رہے ہیں نا, آپ انڈیکیٹرز بتا دیں. تو چلے بات کر لیں. آپ انڈیکیٹرز بتا دیں. ہے نا, عوام ڈیسائیڈ کرے گا, پوائنٹس لکھ لیں. I'll come back to you after once he is completed. آپ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ دیکھ لیں, ٹھیک ہے نا جی. جی ڈی پی دنیا میں ہر کسی کا وہ کہتے ہیں کم ہوا ہے. اکانومی شرنک کر گئی ہیں. آپ امریکن اکانومی کو دیکھیں کتنے پرسنٹ شرنک کی ہے, یورپ کی کسی بھی اکانومی کو اٹھائیں شرنک کی ہے. لک ایٹ پاکستان. آپ یہ دیکھیں ابھی ٹیکسٹائل سیکٹر جو آپ کا ہے, کسی ٹیکسٹائل مل اونر سے جا کے پتہ کر لیں سچویشن کیا ہے. ان کو باہر سے مشینری نہیں مل رہی ہے لا کے لگانے کی. چائنا سے, انڈیا سے, بنگلہ دیش سے, سری لنکا سے آرڈرز ٹوٹ کے پاکستان آ رہے ہیں. ان کو پرابلم کیا ہو رہا ہے, صرف اور صرف مریم ایکسپوز ہو چکی ہے ٹوٹلی, ایک بند گلی میں بند ہو چکی ہیں. وہ اپنی غفلت کی وجہ سے, اپنے زیادہ منہ کھولنے کی وجہ سے, اور جو والد صاحب کو یہاں سے یہ لوگ تقریریں لے کے بھیجتے رہے ہیں, جس قسم کا ان نے فوج کے اوپر اٹیک کیا, ان لوگوں نے پھر ریٹریٹ کیا. یہ مانے نا کہ یہ لوگوں نے ریٹریٹ کیا ہے. پھر سے باجوہ صاحب اور ان کو جنرل فیض نظر آیا, کیونکہ فوج سے ان لوگوں نے دیکھا کہ بھائی ملک جو ہے یہ بیانات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور گلگت بلتستان میں جا کے انہیں بات کی کہ جہاں پہ فوج کا اتنا عمل و دخل ہے, جہاں پہ ان لوگوں کی ڈیلی سیکیورٹی سچویشن ایک الگ ہے, دے تھاٹ کہ یہ ہم بے وقوف سب کو بنا لیں گے. ان لوگوں نے دنیا کو آج تک بے وقوف بنایا ہے, صرف اور صرف ایک خاندان کی کرپشن کو بچانے کی خاطر. ایک خاندان کی, میں ایمانداری کی باتیں کہتا ہوں کہ سعد رفیق, نواز شریف کا بیانیہ جو ہے وہ شکست کی وجہ بنا, یہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے. یہ لوگ سارے روتے تھے صرف حمزہ کے لیے اور شہباز شریف کے لیے. آپ کا پوائنٹ آ گیا. نواز شریف کا بیانیہ شکست کی وجہ بنا. اسی نوٹ پر ایک بریک لیں گے, وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد واپس آئیں گے, یہیں سے کنیکٹ کریں گے. تینوں پینلسٹ میرے ساتھ موجود ہیں. ول بی بیک, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویری آنریبل جی سید یاور بخاری صاحب, ویری آنریبل ہنا پرویز بٹ صاحبہ, ویری آنریبل حیدر زمان قریشی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ہنا آپ بڑی دیر سے کچھ کہنا چاہ رہی تھی, وہ ایڈ کر لیجئے. اور کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو لگتا ہے کہ نواز شریف کے بیانیے کی وجہ سے آپ لوگ کو انتخابات میں شکست ہوئی ہے, سو اب پی ٹی ایم کا کیا مطلب رہ جاتا ہے؟ اب دوستی کر لیں ان کے ساتھ, ویسے بھی کورونا ہے, کووڈ-19 اتنا زیادہ بڑھ رہا ہے, اس دفعہ اتنا زیادہ ڈیڈلی ہے. پرائم منسٹر نے تو پریکاشنری کہہ دیا کہ بھائی اب کوئی جلسے نہیں ہوں گے. زیادہ سے زیادہ ایک بہت بڑے میدان کے اندر 300 بندے آپ اکٹھے کر سکتے ہیں, تو بس 300 بندے کر کے یا تو جلسہ کر لیں یا منسوخ کر لیں. کیا کرنا ہے اب آپ نے جلسے کر کے؟ چھوڑیں, دوستی کریں ان کے ساتھ. یاور بھائی ادھر ہیں. بینش, ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ مراد راز صاحب کی جو پنجاب کے ایجوکیشن منسٹر ہیں,
ان کی ٹویٹ تھی اور انہوں نے کہا کہ ہم 23 کو ڈیسائیڈ کریں گے اسکولز بند کرنے چاہیے یا نہ کرنے چاہیے. تو یہ حکومت کی رسپانسبلٹی ہے کہ کنفیوژن نہ پھیلائیں, ایک سٹانس دیں. یا تو یہ ہمارے جلسوں سے ڈر گئے ہیں یا ان کو یہ پتہ چل گیا کہ ان کی جلسوں پہ لوگ نہیں آ رہے, تو اس طرح کا مکسڈ بیان میں آ رہے ہیں. اگر عمران خان صاحب یہی بیان دے رہے ہیں تو پھر مراد سعید صاحب کو بھی بتا دیں کہ اسکولوں کو بند کرنا ہے یا نہیں کرنا, کنفیوژن نہ پھیلائیں. یا مراد راس کو بتا دیں کہ بند کرنا ہے یا نہیں. دیر شوڈ بی ون, بیکاز ہم لوگ بہت مورلی رسپانسبل ہیں. ہمیں اگر لگے گا کہ اس طرح کرونا بہت ڈیڈلی اور اسپریڈ ہو رہا ہے تو ضرور پی ڈی ایم کے اوپر اس بات کی مشاورت بھی ہوئے گی اور ہم ڈیسائیڈ بھی کریں گے, بیکاز ہم لوگ ہمیشہ پاکستان کی بہتری اور لوگوں کی بہتری کے لیے کام کرتے ہیں. لیکن آئی تھنک کہ پرائم منسٹر اور مراد راس اور باقی ان کے منسٹرز کو بھی سیم پیج پہ کرتے ہیں, کیونکہ بچوں کی زندگیاں بھی بہت امپورٹنٹ ہیں. اپنے سارے جلسے تو عمران خان صاحب نے منسوخ کر دی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے وہ تو اس لیے کیے نا ان کے لوگ نہیں اکٹھے ہو رہے, پھر اسکول کیوں نہیں بند کر رہے. یہ پر ووٹ there has to be one policy, but why isn't the federal government and the Punjab government following the same policy? Why isn't the schools why aren't the schools being closed? آپ نے کیوں کہا ہے کہ 23 تک ہمیں ٹائم دیں؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہی. اس کا مطلب بڑے کنفیوزڈ پرائم منسٹر ہیں آپ کے بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے, یا ڈر گئے جلسوں سے, پتہ نہیں. دوسری بات, ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ بہت مقبول ہوا ہے, اور اب اس دھاندلی کے بعد, اس رگڈ الیکشن کے بعد, جو 2018 کی الیکشن میں جس طرح آر ٹی ایس بیٹھا تھا جہاں مسلم لیگ نون کے لوگ جیت رہے تھے, وہاں ان کے لوگ جیتنا شروع ہو گئے, اس کے بعد ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ اور مقبول ہو گیا. تو آپ تو اس پہ عمل کر لیں. میں تو کہہ رہی ہوں ہم بالکل کر رہے ہیں جو ان کو پڑے ہوئے ہیں. نہیں, ان کے تو لوگوں نے ووٹ دیا ہی نہیں, تو ساری دھاندلی سے ووٹ آئے ہیں. کس نے اسٹیمپ دیا؟ ابھی یہ جو میرے بالکل آنریبل کلیگ بات کر رہے تھے, کسی بھی عوام نے بلے کو ووٹ نہیں دیا, کسی نے بلے پہ مہر نہیں لگائی. یہ ان لوگوں نے ایکسٹرا ووٹ جو وہاں ہوئے ہیں وہ صرف دھاندلی سے ہوئے ہیں, ساری اسٹیٹ مشینری سے پری پول ریگنگ ہوئی ہے, اسٹیٹ مشینری یوز ہوئی ہے, اور پوسٹ پول ریگنگ. میں آپ کو پوسٹ پول ریگنگ کی ابھی بتاؤں کہ یہ جو حفیظ رحمان صاحب کے حلقے میں آپ کو پتا ہے کہ پہلے پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ واز وننگ, اس کے بعد ان لوگوں نے ایک دم ریکاؤنٹنگ کی اور ریکاؤنٹنگ کر کے پی ٹی آئی 2 ووٹوں سے جیت گئی. اس حلقے میں 2 ووٹوں سے جیتی جہاں 874 ووٹس مسترد ہوئے ہیں. تو جب ہمارے ٹائم میں سعد رفیق کے حلقے کے ٹائم میں ہم ریکاؤنٹنگ کہہ رہے تھے تو یہ تو بھاگے تھے سپریم کورٹ میں سٹے لینے کے لیے, تو ابھی راتوں رات ریکاؤنٹنگ ہو گئی, پی ٹی آئی جیت گئی جو ہے 2 ووٹوں سے جیت. یہ آپ کو بتاتی ہوں پوسٹ پول ریگنگ. اس کے بعد اسٹیٹ مشینری آپ سارے آرو چلیے انہوں نے کس طرح اسٹیٹ مشینری. فتح اللہ خان صاحب ہیں وہ والے کینڈیڈیٹ جو سی ایم کے ہیں پاکستان کے صاحب ابھی کہہ رہے, یہ وہی لوگ ہیں جو کہہ رہے تھے پی ڈی ایم میں پھوٹ پڑ گئی, مریم بی بی اور بلاول جو ہیں وہ سیم پیج پہ نہیں ہے. آج فیاض چوہان نہیں پڑی لیکن ہوا ضرور آج کہہ رہے کہ مریم بی بی کے کہنے, مریم بی بی نے کال کی ہے بلاول کو, اس لیے بلاول پروٹیسٹ کر رہا ہے. پہلے یہ سوچ رہے کہ یہ ہوا کیا ہے, مطلب اس کا مطلب تو اور بالکل کلیئر بات ہے کہ میاں صاحب کا بیانیہ جو ہے وہ تو بہت مقبول ہوا ہے. فتح اللہ خان صاحب جو ہیں ان سے وہاں پہ ملاقات بھی رہی, ان کا انٹرویو بھی کیا, وہ جیتے ہیں. فتح اللہ خان صاحب اگر آپ دیکھ رہے ہیں سی ایم کے کینڈیڈیٹ تھے گلگت بلتستان کے, آپ کو آل دا ویری بیسٹ اور مبارکباد بھی, چاہے 2 ووٹوں سے ہی صحیح لیکن آپ جیت گئے. حیدر زمان قریشی صاحب, پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا ہینڈ ہوا ہے؟ کیونکہ پہلے یہ کہا جا رہا تھا, میں نے سوال جواب بھی دیکھا, آپ نے دیکھا ہی ہوگا اپنے چیئرمین کے ساتھ میرا انٹرویو, میں نے سوال بھی پوچھا تھا پیپلز پارٹی کو سپیس دی جا رہی ہے, کوئی بات چیت ہوئی ہوگی, کوئی آسرا دیا ہوگا, یا پھر میں یہ کہوں کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہینڈ ہو گیا, کسی نے کوئی آسرا دیا ہوگا لیکن بعد میں ایونچولی سچویشن بالکل ہی الگ ہو گئی. سو پی ڈی ایم کے جو پھوک ہے وہ تو نکل چکی ہے نا, پی ڈی ایم سے کیا کریں گے؟ بینش, یہ میں سمجھتا ہوں تھوڑی زیادتی ہے. جو ایک جینون پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے, اگر آپ عوام میں جائیں اور اتنی مربوط, اتنی ایکسٹینسو کیمپین چیئرمین بلاول نے کی, اور پچھلے سال بھی انہوں نے 1 ماہ تمام اضلاع کا دورہ کیا, ڈویژنز کا 40 سے زیادہ انہوں نے کارنر میٹنگز اور جلسے کیے, ہر کانسٹیٹوئنسی میں 3 سے 4 کیے. میسو موبلائزیشن تھی جس کی ایکسیپٹنس تمام انڈیپینڈنٹ اینالسٹ بھی کر رہے تھے. اور اس کے بعد آپ یہ کہیں کہ ان کو کسی نے آسرا دیا ہے, ہم کسی کے آسرے پہ نہیں چلتے. ہم نے اپنے حقوق کی جنگ لڑی ہے, گلگت بلتستان کے عوام کے کاز کے لیے لڑے ہیں. لیکن 2-3 باتیں, کیونکہ بہت ساری بات ہو رہی ہے. ابھی آپ نے جن صاحب کا ذکر کیا, مجھے نہیں پتا, میں یاور بخاری صاحب کو بہت عزت کرتا ہوں ان کی, مجھے نہیں معلوم کہ ان کو یہ پتا ہے کہ وہاں پہ ان کا سی ایم کینڈیڈیٹ کون ہے.
یا کون لوگ جیتے ہیں، یہ اپنے ایک دو ٹکٹ ہولڈرز جو جیتے ہیں ان کا نام بتا دیں. میرا نہیں خیال پتہ ہوگا، لیکن ایک مہربانی ضرور کریں کہ اپنے آپ پروڈیوسر کو یا اپنی ریسرچ ٹیم کو وائل ان دس پروگرام میں گزارش کروں گا اگر کر پائیں آپ تو آپ ایک ووٹ کاؤنٹ نکلوا لیں کہ کس جماعت نے انڈیویجولی کتنا ووٹ لیا ہے. سیٹوں کو سائیڈ پہ رکھ دیں، آپ کو میرے دلائل کا آنسر مل جائے گا کہ سنگل موسٹ پاپولر پارٹی اور لیڈر کون ہے جی بی میں. ون تھنگ. سیکنڈلی میں آپ کو یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بھی دیکھ لیں کہ ہائیسٹ نمبر آف سیٹس پہ رنر اپ پارٹی کون سی آئی ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو آزاد امیدواران ہیں وہ اس وقت سنگل لارجسٹ پارٹی ہے. آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں بہتر ہوتا بتا دیتے کہ کون سی پارٹی نے کتنی سیٹس لی ہیں کس کے اور آزاد. آپ پی ٹی آئی کو کس طرح کہہ رہے ہیں کہ وہ گورنمنٹ فارم کر سکتے ہیں، اور جماعتوں کے پاس بھی یہ چوائس ہے کہ وہ ایک مخلوط حکومت بنا سکتے ہیں. اور جماعتیں ایک منٹ سر جی ایک منٹ میں آپ سے گزارش کرتی ہوں سر. اور جماعتیں کون سی؟ اگر آپ اپنی بات کر رہے ہیں تو آپ اپنے چیئرمین کا وہی انٹرویو اور کسی کا چاہے نہ سنیں، میرے والا ہی سن لیجئے. میں نے ان سے پوچھا، وہ تو غصے ہو گئے میرے پہ. چیئرمین صاحب کہہ رہے تھے بینیش آپ مخلوط حکومت، آپ کولیشن کی بات کر رہے ہیں. میں تو 2/3 میجورٹی سے جیتنے والا ہوں. اگر آپ اور جماعتوں کی بات یعنی پیپلز پارٹی یہ پی ایم ایل این کی کر رہی ہے تو مریم بی بی سے بھی میں نے پوچھا. چلے میں آپ کو بتا دیتی ہوں، ہنا صاحب پر موجود تھی، میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ اگر ضرورت پڑی تو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی بنا سکتی ہے حکومت، وہ بھی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ مشاورت کر کے. مطلب یہ تو کولیشن کا تو سن رہے تھے دونوں پارٹیز. آپ کن باقی پارٹیز کی بات کر رہی ہیں کہ کولیشن کے ساتھ وہ بنا لیں گے حکومت؟ جی اچھا میری بات سن لیں. وہ تو عمران خان صاحب بھی 2/3 اکثریت سے آ رہے تھے. آج بھی رونا روتے ہیں کہ میرے ساتھ دھاندلی ہوگی 2018 کے الیکشن میں، میرے سے اتنی سیٹیں لے لی گئیں. تو ہر جماعت کی ایک اپنی کیلکولیشن ہوتی ہے بیسڈ آن دا نمبر آف کینڈیڈیٹس، کس طرح انہوں نے الیکشن لڑا ہے. پر میں تو آپ کو ایک بڑی سمپل بات بتا رہا ہوں نا، ایٹ دا میتھ کہ پی ٹی آئی ہیز گاٹ 6 اور 7 سیٹس، جو بھی آپ کے سامنے جس ٹیلی کو آپ لیں، کیا 7 سیٹس کے ساتھ 24 سیٹس جنرل ہیں اور 9 ٹیکنوکریٹس ہیں، 6 خواتین اور 3 ٹیکنوکریٹس کی. تو مطلب 33 سیٹس کے لیے آپ کو 15 لوگوں کی میجورٹی ہے. مجھے یاور بخاری صاحب بتا دیں، یہ جو کہہ رہے ہیں ہم الیکشن جیت گئے ہیں، بھنگڑے ڈال رہے ہیں، لڈیاں ڈال رہے ہیں، مجھے بتائیں ان کے پاس کیا سمپل میجورٹی ہے، یا پھر کوئی جنوبی پنجاب کا محاذ چاہیے، کوئی جس کو یہ چپڑاسی نہیں رکھتے تھے. ایک آئیڈیا. ٹھیک ہے، مجھے بریک لینا ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو یاور بخاری صاحب سے جواب بھی لیں گے اور میں اپنا سوال بھی ان کے سامنے رکھوں گی. ویل بی بیک ان اے بٹ. بریک کے بعد جی آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہے. یاور بخاری صاحب کامنٹ کرنا چاہیں گے. آپ اپوزیشن کی باتوں کا ضرور کیجئے، لیکن ایک چیز ضرور سامنے رکھیے گا کہ آپ with every passing election you are getting a lot of power. عمران خان is getting stronger and stronger. 2 صوبوں میں پہلے ہی آپ کے سی ایم ہیں، تیسرے میں ہو سکتا ہے آپ کا ہی بن جائے سی ایم جو ہے گلگت بلتستان میں. لیکن اس کے باوجود حکومت کی رچ نظر نہیں آ رہی. You know what is happening in Islamabad. You know what chaos is happening in the Twin City. دونوں شہر چوک ہوئے ہیں. نومبر ہے، وہی بھیگا بھیگا سا، وہی تحریک لبیک ہے. مطالبات ان کے جائز ہیں جو ناموس رسالت کو لے کر کے ادھرنا، ان کے مطالبات مانیں اینڈ لیٹ دی کیوس اینڈ. آپ کو کیا چیز روک رہی ہے؟ حکومت کی ریٹ کدھر ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو جو فرینچ گورنمنٹ نے جو کیا ہے، آئی تھنک اس سے ہم صرف یہ کہیں گے کہ ہم سخت سے سخت مذمت بھی کریں وہ بھی کم ہے. بیکاز ان نے جو توہین کی ہے اپنے الفاظ، اور اس میں میرے جتنے کولیگز ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم سب ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے یہ بات کرتے ہیں کہ جہاں پہ شان رسالت کی بات آتی ہے وہاں پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. اور یہ بے وقوف لوگ جو بھی اس قسم کے پروپیگنڈے کر رہے ہیں، جو بھی باتیں کر رہے ہیں ان حکومتوں میں بیٹھ کے، وہ کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، نقصان اپنا ہی کر رہے ہیں. آخر میں ہم لوگوں کو اور اکٹھا کر رہے ہیں جو ان کا مقصد ہوتا ہے ہمیں ڈیوائڈ کرنے کا. انشاءاللہ تعالیٰ یہ شان رسالت ایسی چیز ہے کہ یہ ملک اس کے اوپر اکٹھا ہے. اور جہاں تک بات ہے اسلام آباد میں دھرنوں کی، دیکھیں یہ وہ طریقہ کار ہے کہ جہاں پہ کچھ چیز سویڈن میں ہوئی، ہم نے اپنے املاک کو یہاں پہ نقصان پہنچا دیا. جو خادم رضوی صاحب کر رہے ہیں ان کا بیسک جو مطالبہ ہے وہ درست ہے، لیکن طریقہ کار میں فرق ہونا چاہیے. طریقہ کار یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جا کے کوئی توڑ پھوڑ کریں یا وہاں پہ کنفرنٹیشن کریں. احتجاج کرنے ایک جگہ پہ بیٹھ کے گراؤنڈ کے اندر آ کے آپ احتجاج، اور جو ان کے کارکنوں کو مارا جا رہا ہے، جلایا جا رہا ہے، گھیراؤ کیا جا رہا ہے، ان کے کارکنوں کو بھی تو ایسے مارا. آپ یا پھر میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کیونکہ آپ کو میں بھائی بلاتی ہوں آف دا ریکارڈ بھی، اس ٹی وی کے الگ بھی، تو میں آپ سے لبرٹی لے سکتی ہوں
आप याद करें यावर भाई कि जब तहरीक लब्बैक ने नून लीग के टाइम पे धरना दिया था तो इमरान खान साहब कहते थे मेरा दिल करता है मैं इनके साथ जाके बैठ जाऊं क्योंकि इनकी जायज मुतालिबात है। आज आप उन्हीं के कारकुनों के ऊपर इस तरह से जुल्मों से तम कर रहे हैं, उनको अपेरेंटली अपना डेमोक्रेटिक राइट और आप मान रहे हैं कि उनकी जो शर्त है वो ठीक है, मुतालबा क्या है, वो फ्रेंच एम्बेसडर को मुल्क बदर करना चाहते हैं ना, क्या चीज रोक रही है, मुल्क बदर करें। देखें मसला ये नहीं है, मसला ये है कि आपने ये चीज़ें लेकर और आपने देखने के इंटरनेशनल नॉर्म्स के आपको क्या कहते हैं। आप फ्रांस के साथ आपके ताल्लुकात कैसे हैं? आया आप हर चीज़ को एक गो के साथ ख़त्म करने के लिए तैयार हैं? आया यू आर स्ट्रॉन्ग इनफ इकोनॉमिकली आप इसको लें? अकीदा अपनी जगह है, अकीदे की जो पुख्तगी है वो आपके अपने नॉलेज के साथ भी, इल्म के साथ भी है। आपका इल्म जितना आपको ऊपर लेके चलेगा आपका अकीदा उतना मजबूत होगा। आई वुड हैव एग्रीड विद खादम रिजवी के फ्रेंच एम्बेसडर को निकाल दें, यही एक जलसा गाह में बैठ जाते, हुकूमत को आके मिलते, कहते इसको निकालें। अब उठाना कैसे इनको ठीक है सर, ना? ये बता नहीं, दें। वो तो आप ये भी खुशकिस्मत हैं, कोई मीडिया कवर नहीं कर रहा। मैं रात को 3 बजे जान की बाजी लगाते हुए किसी तरह आधी रात को इस्लामाबाद से लाहौर पहुंची क्योंकि मुझे यहाँ पे आके शो करना था। मुझे कोई शौक नहीं कि मैं गिलगित बल्तिस्तान में इतना टाइम रहने के बाद इस्लामाबाद में फंस जाऊं। गवर्नमेंट के जो नेगोशिएटर्स वहाँ पे जो उनसे बातें कर रहे हैं वो किस तरीके से किस हद तक बैठते हैं, बात करते हैं, उनको कैसे राजी करते हैं। एक मैं हैदर भाई की बात कर लूँ ज़रा कि हैदर भाई ने बोला कि वो जॉइंट वोट जो है पीडीएम का ज़्यादा है पीटीआई से। यार सीटें जीतने की बात है, वोटों की बात नहीं है मेरे भाई। बात है कितनी सीटें किसने ली। आप जब सीटें लेते हैं आप वोटों की बात नहीं करते हैं, आप जब वोटें लेते हैं फिर आप सीटों की बात नहीं करते। मैंने वोट काउंट नहीं किया हुआ हैदर भाई के बाकी अपोजिशन ने कितना लिया, पीटीआई ने कितना लिए। सीट्स हमारी 9 हैं, इंडिपेंडेंस की 7 है। हैदर भाई प्लीज एक सेकंड, मेरे भाई हैदर भाई मैं जरा सुन ले, आखिरी चंद लम्हात है, एक मिनट में आप दोनों को दूंगी ऑपोजिशन को। पीटीआई की सीट्स 9 हैं, 7 इंडिपेंडेंट्स हैं। इन 7 इंडिपेंडेंट्स में 4 ऐसे हैं जो पीटीआई के टिकट के लिए अप्लाई किया था और वो भी हमारे साथ हैं। तो अगर हम उन 4 को मिलाएं तो हम ऑलरेडी 13 हैं। फिर एमडब्ल्यूएम वाला हमारे साथ है, ये 14 बनते हैं। ये बात को बड़ा क्लियर कर लें आप। और इसके अलावा भी जो नॉर्म है, जो बंदा अपने इलाके में तरक्की करवाना चाहता है, तरक्याती काम करवाना चाहता है, इंडिपेंडेंट है, वो गवर्नमेंट के साथ ही आता है। गवर्नमेंट इंशाल्लाह हमारी बन रही है। लेकिन अपार्ट फ्रॉम ऑल दैट आपकी जो वोट आपको मिली है, हमारी हुकूमत को वहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान में बने उसको हमें बिल्कुल चाहिए। हम उनकी इज्जत करें, हम उनको उस लेवल पे लेके चलें। हमने इलाके को उठाना है। पाकिस्तान में चाहे पीपल्स पार्टी वाला जीता है, पीटीआई वाला जीता है, एमडब्ल्यूएम वाला जीता है, इंडिपेंडेंट जीता है, हम लोगों को पाकिस्तान की तरक्की करवानी है इंशाअल्लाह ताला। और यही हमें खुलूस और ये पाकिस्तान की तरक्की के अंदर कैपिटल का भी ख्याल कर लें जो चौक हुआ हुआ है। वजीर आजम साहब बनी गाला से प्राइम मिनिस्टर हाउस, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस हेलीकॉप्टर पे जाते हैं, आप वैसे नहीं जाती, उसका भी जरा ख्याल रखिएगा प्लीज यार। मेहरबानी आपकी। आखिरी 1 मिनट आपके लिए, फिर 1 मिनट में हैदर भाई को दूंगी। और मीडिया से क्वेश्चन जी। हमारे टाइम में नेशनल एक्शन प्लान के अंडर जो पुलिस एक्शन लेती थी फैजाबाद धरने में, वो सब लाइव टेलीकास्ट होता था। ठीक है, आप और बाकी चैनल्स इस वक्त ये जो वहाँ धरना हो रहा है उसको टेलीकास्ट क्यों नहीं कर रहे? मैंने कहा ये खुशकिस्मत है। मैं वही कह रही हूँ दूसरी बात, I can only speak about myself। मैं तो इस बारे में बात कर रही हूँ, मैंने इब्तिदाई में बात की, अब भी बात कर रही हूँ। शाह महमूद कुरैशी साहब और बाकी पीटीआई लीडर्स, हम इनको कहते थे रिलीजियस कार्ड प्ले ना करें, हमने कभी रिलीजियस कार्ड प्ले नहीं किया। ठीक है, शाह महमूद कुरैशी तब जाते थे धरने में बैठते थे, इमरान खान साहब अपने स्पीचेस में धरने को इनकरेज करते थे। तो मुझे बताएं कि अब ऑपोजिशन जाके आप बताएं एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, अब मुझे बताएं कि ये जो वहाँ आंसू गैस हो रही है, पुलिस शेलिंग हो रही है, पहली बात मीडिया से क्वेश्चन, चले नियो से नहीं करती, बाकी सब मीडिया चैनल से क्वेश्चन करती हूँ, क्यों नहीं शो हो रहा? पहली चीज। दूसरी चीज, शाह महमूद कुरैशी साहब आप क्यों नहीं जा रहे? जब हम यही बात करते थे इनको कि अंडर द नेशनल एक्शन प्लान वी हैड टू टेक दीज, तो ये कहते हैं मकाफाते अमल, मकाफाते अमल, कारमा। जी हैदर जमान कुरैशी साहब, यू आल्सो टर्म इट एज कारमा या यू हैव अनदर ओपिनियन ऑन इट? फाइनल लास्ट 1 मिनट। चले हम गरीबों के लिए 1 मिनट भी शायद नहीं होगा। वो सर बड़ा बोलिया जे तुसी पूरे शो इच जी। ये वो हुकूमत है जिसने कश्मीर का सौदा किया, जिसका यावर भाई अभी बिल्कुल कह हैदर भाई कश्मीर का इशू तो हमने सही उठाया हुआ है, खुदा का वास्ते है। कश्मीर का इशू इससे ज्यादा सख्ती से किसी वजीर आजम ने आज तक नहीं उठाया था। दिस इज द फर्स्ट टाइम इन दैट लॉन्ग हिस्ट्री इंक्लूडिंग बेनजीर भुट्टो। ओके, लेट हिम स्पीक फॉर 30 सेकंड्स। जी हैदर भाई 30 सेकंड्स बोलिए नॉन स्टॉप। ये वो
حکومت ہے جو کہتی ہے ہم فرانس سے اپنا سفیر واپس منگوائیں گے, جو سفیر وہاں ہوتا ہی نہیں ہے, 3 مہینے سے پوسٹ ہوا نہیں ہوتا. یہ وہ حکومت ہے جو یہاں سے فرانس کا سفیر باہر کیسے بھجوائے گی, جو اپنا ویسے منگوا لیتی ہے جو وہاں ہوتا نہیں ہے. تو یہ ان کی کارکردگی ہے. آخری بات, مان لیا یاور بھائی, کیا آپ 7 لوگ آپ کے, ایک مہربانی کیجئے گا بینش, عثمان بزدار کو ایڈیشنل چارج نہ دے دیجئے گا گلگت بلتستان کا, اور عمر شیخ کو سی سی پی او گلگت بلتستان نہ لگائیے گا. یہ اللہ کا واسطہ ہے, آپ کو ہاتھ اوکے جی, اللہ کا واسطہ ہے. آپ کو یہ دونوں I have اپنی to wrap up. کارکردگی I دکھائیں have گے. to wrap up. تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے, سیم ٹائم سیم چینل. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.